पंजुम, पांचवी किस्म हरूफ निदा। वहाँ पंजस्त और वो 5 हैं। हरूफ निदा कितने हैं? 5 है। निदा का मतलब है, माना है पुकारना। तो किसी चीज को या किसी इंसान को पुकारने के लिए जिन अल्फाज, जिन हरूफ का इस्तेमाल होता है, उन हरूफ को हरूफे निदा कहते हैं, क्योंकि उन हरूफ के जरिए से पुकारा जाता है। वो 5 है। क्या क्या? या, व आया, व हया, व आई, व हमजा मफ्तूहा। ये 5 है। इन हरूफ को हरूफे निदा कहते हैं। इन हरूफ का अमल, असर क्या है? तो फरमाते हैं वो इन हरूफ मुनादाए मुजाफरा ब नसब कुनन। ये हरूफ मुनादा मुजाफ को नसब करते हैं। किसको? मुनादा मुजाफ को। मुनादा जिसको पुकारा जाए। मुनादा का माना है जिसको पुकारा जाए या जो पुकारा जाए। तो उनमें जो मुजाफ होगा, मुनादा का जो मुजाफ होगा, उसे ये क्या करेंगे? नसब करेंगे। जैसा कि या अब्दुल्ला, अब्दुल्ला ये मुजाफ है, मुनादा मुजाफ है अब, तो उस पर क्या होगा? नसब होगा। या अब्दुल्ला में जो अब्द है, ये क्या है? मुजाफ है। तो इस पर क्या पढ़ेंगे? नसब पढ़ेंगे अब्द पर। जैसा कि या रसूल अल्लाह, तो लाम पर आप नसब फतह पढ़ते हैं। क्यों? इसीलिए कि या हरफ निदा है, वो मुनादा मुजाफ को नसब करता है। समझ रहे हैं? या हबीब अल्लाह, पा पर आप नसब पढ़ते हैं। या रसूल अल्लाह में लाम पर नसब पढ़ते हैं। क्यों? इसीलिए कि या हरफ निदा है और वो मुनादा मुजाफ को क्या करता है? नसब करता है। तो या रसूल अल्लाह में रसूल क्या है? मुनादा है, मुजाफ है, नबी को पुकारा गया। या हबीब अल्लाह में हबीब क्या है? मुनादा मुजाफ है। या अब्दुल्लाह में अब्द क्या है? मुनादा मुजाफ है। तो ये हुरूफ मुनादा मुजाफ को क्या करते हैं? नसब करते हैं। ठीक, एक बात। दूसरी बात हुआ मुशाबे मुजाफरा और मुशाबे मुजाफ को, इसको मुशाबे मुजाफ को भी मुशाबे मुजाफ क्यों कहा? इसीलिए कि मुजाफ जो है, मुजाफ इलैहि के बगैर जो है तमाम नहीं होता है। समझे? मुजाफ इलैहि के बगैर माना पूरा नहीं होता। इसी तरह आने वाले मिसाल में सिफत के बगैर उसका माना पूरा नहीं होता। जैसा कि या तालिअन जबल, तालिअन का मतलब चढ़ने वाला, जबलन का मतलब पहाड़ पर। तो अगर आप या तालिआ कहेंगे, ऐ चढ़ने वाला, तो जो पहाड़ पर जो आपका मकसूद है बुलाने का, कि वो जो पहाड़ पर चढ़ रहा है उसे हम पुकारें। तो अगर आप जबलन ना लगाए, सिर्फ और सिर्फ या तालिआ कहे, तो इससे आपका मकसूद हासिल ना होगा। जो आपका इरादा है वो मुकम्मल नहीं होगा। क्यों? इसीलिए कि चढ़ने वाला दरख्त पर भी चढ़ने वाला होता है, पहाड़ पर भी चढ़ने वाला होता है, मकान पर भी चढ़ने वाला होता है, पत्थर पर भी चढ़ने वाला होता है। तो और हमें बुलाना मकसद किसे है? जो पहाड़ पर चढ़ रहा है। तो अगर हम या तालिआ सिर्फ अगर कहे तो आपका मकसूद खुद हो जाएगा। क्यों? इसलिए कि जबल, पहाड़ पर चढ़ने वाला आपकी तरफ तवज्जो ना करेगा। या तालियान कब लाए? चढ़ने वाला। किस पर चढ़ने वाला? तो अब जब आपने जबलन लगा दिया तो आपका मकसूद भी हासिल हो जाएगा। समझे कि नहीं? तो इसीलिए कहा मुशाबे मुजाफ को भी क्या करेगा? नसब करेगा। मुनादा मुजाफ को तो करेगा ही, और जो मुशाबे मुजाफ हो उसे भी। जैसा कि या तालिअन जबला,
آگے فرماتے ہیں وہ نکرہ غیر معین راہ، اور نکرہ غیر معین کو بھی، نکرہ غیر معین کو بھی، یعنی وہ نکرہ جو غیر معین ہو اسے بھی نصب کرے گا کون؟ حرف ندا، حروف ندا نکرہ غیر معین کو بھی نصب کریں گے، چنانکہ عامہ گویا جیسے کہ اندھا کہے گا یا رجلا خذ بیدی، اے مرد کوئی ہے کہ میرا ہاتھ پکڑ لے، تو یہ اندھا اگر کہتا ہے تو اس کو کیا ہے، اس نکرہ معین کو حرف ندا نصب کرے گا، جیسے کہ یا رجلا خذ بیدی۔ اس کے بعد آگے فرماتے ہوا منادائے مفرد معرفہ مبنی باشد، یہ تو بات تھی کہ یا تو منادہ مضاف ہوگا یا مشابہ مضاف ہوگا یا منادہ نکرہ غیر معین ہو، تو اس صورت میں کیا ہے، یہ حروف نصب کریں گے۔ لیکن اگر منادہ مضاف نہ ہو، مشابہ مضاف نہ ہو، نکرہ غیر معین نہ ہو، بلکہ منادہ مفرد ہو، کیا ہو، مفرد کا مطلب مضاف نہ ہو، مشابہ مضاف نہ ہو، نکرہ غیر معین نہ ہو، بلکہ کیا ہو، معرفہ ہو، سمجھے کہ نہیں، منادہ مفرد معرفہ ہو تو کیا ہوگا، تو فرماتے ہیں مبنی باشد پر علامت رفع، رفع کی علامت پر وہ مبنی ہوگا، کون؟ منادہ، کون منادہ؟ جو مفرد ہو، مفرد ہو کا مطلب وہی جو بتایا ابھی میں نے کہ وہ مضاف نہ ہو، منادہ وہ مضاف نہ ہو، مشابہ مضاف نہ ہو، نکرہ غیر معین نہ ہو، سمجھے کہ نہیں، بلکہ وہ کیا ہو، مفرد ہو، معرفہ ہو، تو وہ رفع کی علامت پر کیا ہوگا، مبنی ہوگا، جیسا کہ یا زیدو، زید پر کیا پڑھیں گے، رفع پڑھیں گے، مبنی پر فتح ہے، فتح پر یہ مبنی، یا زیدو یا زیدانے، یہ حالت تثنیہ میں ہے، وَيَا مسلمون وَيَا موسیٰ وَيَا قاضی، سمجھ رہے ہیں، وَيَا قاضی وَيَا مسلمون وَيَا موسیٰ، یہ سب کے سب کیا ہے، منادہ مفرد ہے، سمجھ رہے ہیں، مفرد ہے کا مطلب یہ نہیں کہ مسلمون جمع ہے، وہ مطلب نہیں، مفرد کا مطلب منادہ مضاف نہ ہو، مشابہ مضاف نہ ہو، نکرہ غیر معین نہ ہو، بلکہ کیا ہو، معرفہ ہو، سمجھ رہے ہیں۔ آگے فرماتے ہیں بدا کے اے وہ حمزہ برائے نزدیک است، اب یہ جو 5 حروف آپ نے پڑھا، یا ایا حیا اے حمزہ مفتوحہ، یہ 5 حروف ندا جو ہے یہ قریب بعید دونوں کے لیے یکساں ہیں یا الگ ہے، یا دونوں میں عام ہے، قریب و بعید دونوں میں کیا ہے، اس کے بارے میں بتا رہے ہیں، فرماتے ہیں وہ یا، جان لیجئے کہ اے وہ حمزہ، اے اور حمزہ، حمزہ کا مطلب سمجھے، الف زبر آ، سمجھے نا، آ کا معنی اے، جان لیجئے کہ اے اور حمزہ یہ دونوں نزدیک کے لیے ہیں، کس کے لیے، نزدیک چیز کو یا نزدیک شے کو پکارنے کے لیے ہیں، وہ ایا وہ حیا یہ برائے دور است، ایا اور حیا یہ دونوں کے دونوں کیا ہے، دور کے لیے، اور یا جو ہے عام ہے، یعنی دونوں کے لیے، دور اور نزدیک دونوں کے لیے، دور و نزدیک دونوں کے لیے، کون؟ یا، بنا وہابیہ خذلہم اللہ کہتے ہیں کہ یا جو ہے یا کے ذریعے سے نبی کو پکارنا شرک بتاتے ہیں، جائز نہیں ہے، کہ نبی بہت دور ہے، اور یا کے ذریعے سے پکارنا صحیح نہیں ہے، تو ان وہابی اور دیوبندیوں کو یہ بھی پتا نہیں کہ یا جو عام ہے، دور و نزدیک دونوں کے لیے یہ استعمال ہوتا ہے، تو خیر ان 5 حروف کو یاد رکھیں کہ اے اور حمزہ یہ نزدیک کے لیے ہے، ایا اور حیا یہ دونوں دور کے لیے، اور یا جو ہے عام ہے، چاہے وہ نزدیک ہو چاہے وہ دور ہو۔